अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू एवरीवन। आई होप आप सब लोग ठीक होंगे। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल, वेलकम बैक टू माय अनदर वीडियो। आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि किस तरह से हमें दुआ मांगनी चाहिए। अक्सर हम ये नोटिस करेंगे काफ़ी लोगों का दुआ मांगने का जो तरीका होता है वो सही नहीं होता है और तरतीब के हिसाब से नहीं होता है, जो कि बहुत ज़रूरी है सही करना, क्योंकि हम चाहते हैं हमारी दुआएं कबूलियत में जल्दी हो, राइट, और उसका असर ज़्यादा हो। तो वो कैसे होगा? जब हम दुआ को बहुत तरतीब के साथ और जैसे करनी चाहिए वैसे करेंगे। तो बहुत छोटा सा तरीका है, अगर हम इसको फॉलो करते हैं और फिर अपनी जो भी बात है वो अल्लाह ताला से मांगते हैं, दुआ मांगते हैं, तो यकीनन हम अपनी बात अल्लाह से ज़रूर मनवा लेंगे, क्योंकि अल्लाह तो चाहता ही है कि उसका बंदा उससे मांगे, बल्कि अल्लाह को शर्म आती है इस बात से कि उसका बंदा उसके सामने हाथ उठाए और अल्लाह उसको खाली हाथ भेज दे। तो सोचे अल्लाह कितना हमारा शर्म व हया वाला और कितना बुलंद शान वाला है, सुभान अल्लाह। तो एक छोटा सा तरीका मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ, कोशिश करें आप इसको ज़रूर फॉलो करें। सबसे पहली चीज़ तो हमें कोशिश करनी है कि हम हर नमाज के बाद दुआ करें, हर फ़र्ज़ नमाज के बाद। लेकिन फिर भी एक ऐसा वक्त हम दिन में ज़रूर निकालें जिसमें हम तफसील के साथ आराम से अल्लाह सुब्हानहू व तआला से दुआ करें, जिसमें हमें कोई डिस्टर्ब ना करे और हम लंबी लंबी बातें कर सकें, क्योंकि तभी तो हमारा जो कनेक्शन है अल्लाह के साथ वो स्ट्रॉन्ग होगा, राइट। तो पहली चीज़ है, देखिए, दुआ की स्टार्टिंग में जो आपको करनी है वो है दुरूद शरीफ। दुरूद शरीफ के बिना हमारी दुआ बिल्कुल अधूरी है। तो आप प्लीज़ दुरूद शरीफ पढ़ना ना भूलें। शुरू में भी और आखिर में भी हमें दुरूद शरीफ तो ज़रूर पढ़नी है, ये एक बेसिक क्राइटेरिया है दुआ स्टार्ट करने का। आज मैंने रूम अपना थोड़ा सा वीडियो के लिए शिफ्ट किया है कि ट्राई करूँ कि यहाँ कैसी बनती है वीडियोज़। अपने रूम में तो मैं बनाती हूँ तो मुझे थोड़ा सा अनकम्फर्टेबल हो रहा है, बिकॉज ज़ाहिर है सेटअप चेंज हो जाता है। तो खैर, सबसे पहली चीज़ थी आपकी दुरूद शरीफ आप पढ़ेंगे शुरू में भी और आखिर में भी, उसके बिना आप अपनी दुआ को शुरू नहीं करेंगे। दूसरी चीज़ आती है सूरह फातिहा। सूरह फातिहा बहुत ज़रूरी, क्योंकि सूरह फातिहा जो हम हर नमाज में पढ़ते हैं, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकी यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन आमीन। तो जब हम इससे शुरुआत करते हैं तो इसमें इस सूरत में हम अल्लाह सुब्हानहू व तआला की हम्दो सना भी बयां कर देते हैं। हम जब ये कहते हैं इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, यानी कि अल्लाह हम तेरी ही इबादत करते हैं और तुझी से मदद मांगते हैं। हम जो भी आगे कहने वाले, हमने पहले ही कह दिया, अल्लाह हम तो बहुत बेबस है ना, हम तेरी ही इबादत करेंगे और तुझी से मांगेंगे, और हमें उन लोगों में शामिल कर जो तेरे नेक बंदे, ना कि उन लोगों पर जिन पर तेरा गज़ब नाजिल हुआ। तो प्लीज़ मेक श्योर कि आप अपनी दुरूद शरीफ के बाद सूरह फातिहा ज़रूर पढ़ें। जैसे ही आप सूरह फातिहा पढ़ लें, आप अल्लाह सुब्हानहू व तआला की बहुत हम्दो सना बयां करें, बहुत तारीफ़ करें। आपको जो भी अल्लाह के नाम आते हैं या आप अपने अल्फाजों में अल्लाह की तारीफ़ करना चाहते हैं, लेकिन बहुत तारीफ़ करें कि अल्लाह तू ही तो रहमान है, तू ही तो रहीम है, तू ही तो बुलंद शान वाला है, तू ही हम सबको नवाजने वाला है, दोनों जहानों का बादशाह है। हम तुझसे नहीं मांगे तो किससे मांगे? तू अगर हमें अता नहीं करेगा तो कौन करेगा? हम तो मोहताज हैं, हम तो बेबस हैं, हमें तो कुछ नहीं आता है। हम तो इतने कमज़ोर हैं कि हम अपने गुनाहों पे काबू भी नहीं रख सकते। हम एक बार तौबा करते हैं, हम भूल जाते हैं, हम तोड़ देते हैं। हम इतने बेबस और कमज़ोर हैं, लेकिन हम तेरे हैं और तू हमारा है। तो इसीलिए हम तेरे सामने हर एक चीज़ मांगना चाहते हैं। अपने सिवा मुझको किसी का भी मोहताज न रख। मैं छोटी से छोटी चीज़ मांगूँ या बड़ी से बड़ी, मैं सिर्फ़ तुझसे मांगूँ। और ये मुमकिन और नामुमकिन तो सिर्फ़ मेरी सोच है, तेरे लिए तो कुछ भी नामुमकिन नहीं है, और बेशक हमारे अल्लाह के लिए कुछ भी नामुमकिन नहीं है। ये सिर्फ हमारी एक लिमिटेड सोच होती है। वो चाहे तो कुछ सेकंड्स भी ना लगे और आपकी सिचुएशन चेंज हो जाए। सबसे पहले तो इस यकीन के साथ अपनी दुआ शुरू करनी है। अगर आपको अपनी ही दुआ पे डाउट है कि ये कबूल होगी या नहीं होगी, हमारी तौबा कबूल होगी कि नहीं होगी, पता नहीं होगा, तो आपको अल्लाह पर यकीन नहीं है, तो आपकी दुआ कबूल नहीं होगी। जो आप मांग रहे हैं उस पर यकीन रखें कि मेरा अल्लाह ये ज़रूर अता करेगा, और अगर ये चीज़ नहीं भी होती है तो बेशक इससे बेहतरीन अता करेगा, लेकिन मैं अपने रब की रज़ा में राज़ी हूँ। तो इस तरह से आप पहले हम्दो सना बयान करेंगे, खूब तारीफ़ें करेंगे। अल्लाह के इतने खूबसूरत नाम है, अल मुजीब, अल फत्ता, अल वहाब, अर रज़ाक और अल मुइज़्ज़ु, इतने प्यारे प्यारे नाम है। ये सब याद करने की कोशिश करें, क्योंकि हमारे जो दुआओं के असर होता है ना, वो अल्लाह के नाम लेने से, उसको उन्हीं चीज़ से पुकारने से जो आपको चाहिए हो। मान ले आपको रिस्क चाहिए तो आप कहें अर रज़ाक, आपको इज़्ज़त चाहिए तो अल मुइज़्ज़ु, आपको चाहिए कि अल वहाबु, वो बहुत अता करने वाला है, अल मुजीबु अता करने वाला है, और
हाँ, अस्समीउ वो सुनने वाला है, अस्सलाम वो सुकून देने वाला है। तो आपको जो जो चाहिए ना, आप वो अल्लाह सुब्हानहू व तआला के नाम ज़रूर याद करें, उसमें बहुत असर है और बहुत खूबसूरती है, जिससे हम तो सना भी बयां हो जाती है। जब आप तारीफ़ कर दें तो उसके बाद आप अपने गुनाहों की माफ़ी मांगें कि अल्लाह जो भी हमसे जाने में अनजाने में गलतियां हुई तो ही माफ़ करने वाला है, तो हमारे गुनाहों को माफ़ कर दे। तो बेशक जब आप सिंसियर रिपेंटेंस करेंगे तो वो आपकी तौबा को ज़रूर कबूल करेगा। और जब आपने गुनाहों की तौबा कर लें उसके बाद अपने गुनाह के बारे में ना सोचें, उसे भूल जाएं। जब हम अपने कोई भी बड़े से बड़ा गुनाह कर लेते हैं और तौबा करते हैं ना, तो अल्लाह इतना बड़ा बादशाह इतनी मोहब्बत करता है कि वो हमारे गुनाह को ऐसे माफ़ करता है कि उसे कभी भी जज नहीं करता है, कभी भी उसका कहीं आप तज़किरा नहीं सुन सकते, उसको छुपाता है, हमारे गुनाहों पे पर्दा डालता है। तो हमें भी ये कोशिश करनी चाहिए कि हम अपनी दुआओं को, अपनी तौबा को डाउट ना करें, क्योंकि उससे हमारी दुआएं कबूलियत में ना देरी हो जाती है, जब हमारा यकीन ही नहीं स्ट्रांग होगा, राइट। तो जब आप इस्तग़फ़ार कर लें, इस्तग़फ़ार के बाद आप कोशिश करें कि आप अल्लाह का शुक्र अदा करें। अल्लाह ने इतनी नेमतें दी हैं, हम तो मांगने में इतने मसरूफ़ हो जाते हैं, ये भूल जाते हैं कि ऑलरेडी अल्लाह ने बिना मांगे हमको कितना कुछ नवाजा है। हम अपनी बॉडी में ही देख लें, अपनी सेहत में देख लें, अपने घर बार में देख लें, अपनी फैमिली में देख लें, हम अच्छा खाते हैं और कितनी ऐसी चीज़ें हैं। सबसे पहली चीज़ हमारा सुबह उठना सोने के बाद, जो कि हम इंसान मर जाता है ना, जब वो सो जाता है एक तरह से उसकी मौत की हो जाती है। अल्लाह ने हमें एक नई ज़िंदगी दी, एक नया मौका दिया, तो शुक्र अदा करने के इतने इतने आपके पास मौके हैं कि अगर आप शुक्र ही अदा करते रहे तो वो ख़त्म नहीं होंगी, लेकिन हम रियलाइज़ ही नहीं करते, हम उन चीज़ों को इतना फॉर ग्रांटेड ले लेते हैं। सो यस, उसके बाद कुछ दुआएं हैं जो आपको ज़रूर मांगनी चाहिए, लेकिन मैं हमेशा कहती हूँ कि आप अपने अल्फाज़ों में अल्लाह सुब्हानहू व तआला से दुआएं करें, क्योंकि उसकी शिद्दत ही अलग होती है, राइट। बट उससे पहले कुछ अरबिक की दुआएं ऐसी हैं जिससे दुआएं कबूलियत का असर बहुत बढ़ जाता है, जिससे आपके जो चांसेस हैं कबूलियत के बहुत बढ़ जाते हैं, और इंशाल्लाह वो दुआ ज़रूर कबूल होगी अगर आपने ये दुआएं पढ़ के अल्लाह सुब्हानहू व तआला से अपनी जो भी चीज़ आपको चाहिए वो आपने मांगी। तो सबसे पहली जो मेन दुआ है वो है ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। हम सब जानते हैं ये यूनुस अलैहिस्सलाम की दुआ थी। अल्लाह सुब्हानहू व तआला खुद कहते हैं कि अगर यूनुस ये दुआ नहीं करते तो हो सकता है वो क़यामत तक उस मछली के पेट में रहते। यानी कि उस दुआ में इतनी ताकत थी और इतना असर था कि अल्लाह ने ऐसी होपलेस सिचुएशन से उन्हें निकाला, जिसमें अगर हम खुद को सोचो तो हम सोचेंगे कि बस द एंड हो गया है, बट फिर भी उन्होंने यकीन के साथ और इस तरह से अल्लाह से मांगा तो अल्लाह ने उन्हें निकाला, इम्पॉसिबल सिचुएशन से निकाला। तो इम्पॉसिबल तो कुछ होता ही नहीं, इम्पॉसिबल जो एक वर्ड है ना, आप अपनी भी ज़िंदगी से निकाल दें, क्योंकि जिस ज़ात से, जिस रब से हम सबका वास्ता है ना, जिसके हम बंदे हैं और जिस नबी की हम उम्मत में पैदा हुए हैं, हम इतने खुश नसीब हैं कि अल्लाह ने हमें बहुत सारे, वो कहते हैं ना, बेनिफिट्स दिए हैं और मौके दिए हैं, और इतना मोहब्बत करने वाला हमारा रब है जो दोनों जहानों का बादशाह है, हर चीज़ पे कादिर है। क्या फिर भी हम इम्पॉसिबल सोचेंगे? आप जिससे मांग रहे हैं उसके लिए कुछ नामुमकिन नहीं है। अगर आप किसी प्राइम मिनिस्टर के पास जाएंगे, आपको पता है उसके पास सारी पावर्स हैं, तो क्या आप ये सोचेंगे कि नहीं हमारे तो गुनाह ऐसे, हम तो ऐसे हैं, पता नहीं वो हमें देगा नहीं देगा, हम तो बिल्कुल स्टैंड ही नहीं करते? नहीं, आप कहेंगे भाई वो तो प्राइम मिनिस्टर है, उसके पास तो सारी पावर है, वो हमें सब कुछ दे सकता है। तो आप बड़े से बड़ा मांगेंगे, कुछ छोटा थोड़ी मांगेंगे, या सोचेंगे थोड़ी, डाउट थोड़ी करेंगे। तो अल्लाह तो प्राइम मिनिस्टर क्या, वो दोनों जहानों का सब कुछ है, तो क्यों नहीं मांगे, क्यों कंजूसी करे? जब वो अता करने में कंजूसी नहीं करता, वो कहता मेरे बंदो मुझसे मांगो, और अगर मैं ना दूं तो कहना। बेसिकली हम इस दुआ में ना अपना बेबस होना जाहिर करते हैं कि हम कितने बेबस हैं, कितने कमज़ोर हैं, और अल्लाह तू कितनी शान वाला, कितनी कुदरत वाला, और बेशक तेरे सिवा कोई इबादत के लायक नहीं। तो ये दुआ मांगे सबसे पहले। दूसरा, आप एक और ख़ूबसूरत दुआ है जो मूसा अलैहिस्सलाम की है, जो मेरी फ़ेवरेट है। अगर आपको कुछ भी चाहिए हो ना तो आप इस दुआ से मांगे, क्योंकि जब मूसा अलैहिस्सलाम ने ये दुआ पढ़ी थी ना, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उनकी शादी भी कराई, उनको एक अच्छा घर मिला, एक अच्छी लाइफ उनकी हुई, और काफ़ी चीज़ों में वो स्टेबल हो गए थे। तो अगर आपको कुछ भी चाहिए हो तो आप ये दुआ ज़रूर पढ़ें, रब्बी इन्नी लिमा अनज़लता इलैया मिन खैरिन फ़कीर, कि अल्लाह तेरी तरफ से जो भी खैर आए मैं उसका मोहताज हूँ। तो सुब्हानहू व तआला की तरफ से ज़रूर आपकी तरफ खैर आएगी। और देखिए दुआएं तो बहुत हैं, इतनी हैं कि हम सोच भी नहीं सकते, लेकिन फिर भी ये जो दुआ लिस्ट है वो मेरी है कि मैं ऐसा बिलीव करती हूँ कि अगर हमें कुछ चीट कोड्स पता हो, यानी कि कुछ ऐसा जो हमें हम छोटा भी करें, मतलब छोटी सी चीज़ हो और उसका बड़ा क्या बोलते हैं फ़ायदा हो,
ہمیشہ یہی سوچتے ہیں نا دنیا میں کہ ہم کم کام کریں لیکن ہمیں زیادہ روزی مل جائے، زیادہ رزق مل جائے، ہمیں ہر چیز زیادہ مل جائے، لیکن ہم جو ایکشن کریں وہ تھوڑا کریں. تو اسی طرح سے ان دعاؤں کا بھی وہی اثر ہے. تو ایک اور دعا ہے، وہ بہت، اس کا ترجمہ اتنا خوبصورت ہے، وہ میری فیوریٹ دعا ہے. اللہم رحمتک ارجو فلا تکلنی الی نفسی طرفت عینی واصلح لی شأنی کلی لا الہ الا انت. ہم اس میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی رحمت مانگ رہے ہیں، اور اس کا ایک بہت خوبصورت یہ میننگ ہے کہ اللہ جو آگ جھپکنے تک کا بھی جو وقت ہوتا ہے نا، جیسے ہم ایسے پلک جھپکتے ہیں اتنے سیکنڈز کے لیے بھی، تو ہمیں ہمارے حال پہ نہ چھوڑ. تو سوچیں، کوئی بھی مشکل ہو، پریشانی ہو، کچھ بھی ہو، ہم اللہ سے کہہ رہے ہیں اللہ ہمیں ہمارے حال پہ نہ چھوڑ، کیونکہ ہم جانتے ہیں نا ہم کتنے بے وقوف ہیں، کتنے بے بس ہیں کہ ہم سے کچھ نہیں سنبھالا جا سکتا، ہم بہت کمزور ہیں، ہم بھٹک جاتے ہیں. تو اللہ تو ہمیں ہمارے حال پہ نہ چھوڑ، تو سنبھال لے ہم کو. تو یہ ایک خوبصورت دعا ہے. آپ اس میں سے کچھ یاد کریں، کچھ بے شک نہ کریں، لیکن کوشش کریں کہ دھیرے دھیرے سب کریں، کیونکہ یہ بہت پاورفل دعا ہے. ٹرسٹ می، میں نے اس کے رزلٹ اپنی زندگی میں بہت بہترین دیکھے ہیں، اور کافی لوگوں نے دیکھے ہیں. اور پھر ایک دعا ہے حسبنا اللہ و نعم الوکیل. آپ بار بار اپنی دعا میں کہیں حسبنا اللہ و نعم الوکیل، کہ اللہ تو ہمارے لیے کافی ہو جا، اور تو ہماری ہر ایک چیز کو سنبھال لے، تو یقیناً اللہ کافی ہو جائے گا. تو ابراہیم علیہ السلام کو جب آگ میں ڈالا جا رہا تھا، تو ابراہیم علیہ السلام کے یہی الفاظ تھے، حسبنا اللہ و نعم الوکیل، میرا رب میرے لیے کافی ہے، اور وہی میرے سارے معاملات کو، ہر ایک چیز کو سنبھال لے گا. تو اللہ نے سنبھالا، آگ کو ٹھنڈا کرا، بلکہ سلامتی والا کرا. کہ اتنی ٹھنڈی، کچھ چیز زیادہ ٹھنڈی ہو جاتی ہے تو بھی ہمیں تکلیف دیتی ہے نا، اگر برف آپ پکڑ لیں یا برف پہ آپ پیر رکھ دیں، لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کہا کہ اے آگ تو ابراہیم کے لیے سلامتی والی ہو جا. تو دیکھیں پھر اللہ کا ساتھ تو ایسا ہے. تو اگر ہمیں مان لیں ہم کوئی وکیل ہائر کرتے ہیں، لائر یعنی کہ، تو ہم اسے اپنا سارا کیس سمجھا کے، سنا کے ایک تسلی ہو جاتی ہے کہ یہ سنبھال لے گا. حالانکہ کبھی کبھی وہ بھی نہیں سنبھال پاتا ہے، بٹ ہمیں ہوتا ہے کہ یس ہمارے فیور میں کوئی تو ہوگا جو بولے گا یہ ہمارے فیور میں ہمارے ساتھ ہے. تو اس طرح سے حسبنا اللہ و نعم الوکیل، اللہ ہمارا وہ وکیل ہے، اور وہی وہ جج ہے جو ہماری ہر ایک چیز کو ایسے سنبھال لیتا ہے، ایسے ہمارے فیور میں ہوتا ہے کہ ہمیں کسی اور کی پہ ضرورت ہی نہیں پڑتی. دنیا کے سہارے بہت کمزور ہیں، لیکن اللہ کی جو رسی ہے، اگر وہ آپ تھوڑی سی بھی پکڑ لیتے نا، تو وہ آپ کو ایسے تھام لے گا کہ آپ کو دنیا کے کسی کی سہارے کی، کسی کی بھی ضرورت نہیں پڑے گی. ٹرسٹ می. اور اس کے بعد ایک اور پاورفل دعا جو آپ کوشش کریں کہ اپنے الفاظ میں دعا کرنے سے پہلے اس کو ضرور پڑھیں، وہ ہے، یہ قرآن سے ہے یہ دعا بھی، امن یجیب المستر اذا دعاہ ویکشف السوء. آپ اگر یہ دعا مانگ کر اپنی دعا شروع کریں گے تو یقیناً چانس ہی نہیں ہے کہ آپ کی دعا قبول نہ ہو. اگر ہاں کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو ہمیں بہت کچھ وقت کے بعد ملتی ہیں، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا ہے کہ اللہ قبول نہیں کرے گا. یا پھر کچھ چیزیں اس لیے نہیں ملتی ہیں کہ وہ ہمارے لیے بہتر نہیں ہوتی ہیں، اور وہ ہمیں دکھائی نہیں دیتا، سمجھ نہیں آتا ایٹ اے پوائنٹ آف ٹائم، بٹ آفٹر سم ٹائم وہ بھی ہمیں سمجھ آ جاتا ہے کہ اچھا کیوں نہیں بہتر تھی. اللہ وہ دکھا دیتا ہے لوگوں کی اصلیتیں بھی، ہے نا. تو اسی لیے یہ جو دعا ہے یہ آپ ضرور یاد کریں. تو اس طرح سے یہ ساری دعائیں قبولیت کی بہت خوبصورت دعائیں ہیں. اس کے بعد اور چھوٹی چھوٹی دعائیں بھی ہیں جو آپ کو ضرور ایڈ کرنی چاہیے اپنی دعا میں، جیسے کہ اللہم انی اسألک العافیہ. اگر آپ یہ بھی پڑھتے ہیں ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار، یہ تو ایسی دعا ہے کہ اس میں دنیا بھی کور ہو گئی اور آخرت بھی، کہ ہمیں دنیا کی بھی خیر چاہیے اور آخرت کی بھی خیر اور بہترین چیزیں چاہیے. تو اس کے لیے اس دعا کو تو بالکل نہ بھولیے گا، یہ بہت ضروری ہے. اور اسی طرح سے ایک اور دعا ہے جس سے قیامت کے دن آپ کے گناہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ چھپا لیں گے، جیسے اللہم لا تخزنی یوم القیامہ، کہ اللہ تو ہمیں قیامت کے دن شرمندہ نہ ہونے دینا. اور ایک اور دعا ہے اللہم انی حاسبنی حسابا یسیرا، کہ اللہ قیامت کے دن جو ہمارا حساب کتاب ہو تو اس میں آسانی کرنا. یا پھر ہم یہ بھی دعا کر سکتے ہیں کہ اللہ تو ہمیں بنا حساب کتاب کے جنت الفردوس میں داخل کرنا انشاءاللہ. اور جنت الفردوس سے یاد آیا، یہ دعا 3 بار ضرور پڑھیں، اللہم انی اسألک جنت الفردوس، اللہم انی اسألک جنت الفردوس، اللہم انی اسألک جنت الفردوس. اچھا اس میں لوگ پڑھتے ہیں اللہم انی اسألک الجنہ، تو صرف جنت نہ مانگیں، جنت کا سب سے اوپر والا لیول مانگیں، یعنی کہ جنت الفردوس. اور اسی طرح سے 3 بار پڑھنے کی دعا ہے جہنم سے حفاظت کی، اللہم اجرنی من النار، اللہ پڑھیں. تو اس طرح سے کافی دعائیں ہیں. اور ایک ہے کہ ہمارا جو خاتمہ ہو، جب ہم اس دنیا سے جائیں تو وہ ایمان پہ ہو. ہم سب چاہتے ہیں نا کہ ہم سے اللہ
راضی ہو جب ہم اس دنیا سے جائیں، تو اس کے لیے بھی ایک دعا ہے، اللہم انی اسألک حسن الخاتمہ، کہ ہمارا جب خاتمہ ہو تو وہ بہت خوبصورت ہو، کلمے پر ہو، ایمان پر ہو، اللہم انی اسألک حسن الخاتمہ۔ یہ دعائیں ضرور ایڈ کریں، اور جب آپ یہ ساری دعائیں کر لیں، جب آپ اللہ کی ساری حمد و ثنا بیان کر دیں جتنی بھی ہو سکتی ہے، اور پھر بھی آپ یہ کہیں کہ اللہ الفاظ تو بہت کم ہے اور تیری تعریف اتنی ہے کہ دنیا دونوں جہاں کی تمام تعریفیں بس تیرے لیے ہیں، ہمارے پاس تو وہ الفاظ وہ جسٹس نہیں کر سکتے جو تو لائق ہے جس عبادت کے اور جس تعریف کے، بے شک ہم وہ نہیں کر سکتے، ہم تو بہت ٹوٹی پھوٹی عبادتیں کرتے ہیں، ہماری تو وہ اعمال بھی نہیں ہے، پر اللہ بس تیری ذات سے اتنا یقین ہے، اتنی امید ہے کہ ہم جو بھی کوشش بھی کر رہے ہیں نا تو اسے قبول ضرور کرے گا، اور تو ہم سے بہت محبت کرتا ہے، ہمارے ساتھ ہے، تو اس طرح سے اللہ سے باتیں کریں، اس کو دوست بنا کے باتیں کریں، کیونکہ جب ہم اللہ کو اپنا دوست بناتے ہیں نا تو وہ ایسی یاری نبھاتا ہے کہ دنیا کا کوئی دوست، آپ کتنا ہی کسی کو بیسٹ فرینڈ کہہ لیں، وہ نہیں کر سکتا، کیونکہ اللہ ہی ہمارا دوست ہے، اللہ ہی ہمارا کارساز ہے، اللہ ہی ہمارا حامی و ناصر ہے، اور ہو انشاءاللہ۔ تو اسی لیے اللہ سے پھر باتیں کریں، اپنی دعائیں جو بھی ہیں دل کا حال سامنے رکھ دیں، ایک وقت تو دن میں ضرور نکالیں جس میں آپ اللہ سے خوب باتیں کریں، اور یس یہ دعائیں تو آپ چلتے پھرتے ویسے بھی پڑھتے رہیں، ان کے بہت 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 فائدے ہیں، کوشش کرا کریں آپ انہیں ضرور پڑھیں، اور اپنی دعا اینڈ کریں گے تو بھی آپ درود شریف سے ہی کریں گے، تو انشاءاللہ آپ کی دعا ضرور قبول ہوگی، اور یقین کرنا مت چھوڑیے گا، یقین سب سے پہلا ایک ہتھیار ہے آپ کی دعا قبول کرانے کے لیے، اور بس اللہ ہمارے ضرور ساتھ ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ سب کی جائز دعاؤں کو قبول کرے، سب کی پریشانیوں کو دور کرے، سب کو خوب کامیاب کرے دنیا میں بھی آخرت میں بھی، اور ہم سے راضی ہو جائے، ہمارے لیے جنت الفردوس لکھ دے، ہمارا جو خاتمہ ہے وہ ایمان پہ ہو، جب وہ ہم سے بہت راضی ہو، جب وہ ہمارے استقبال کے لیے کھڑا ہو، جب ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ سے حوض کوثر کا پانی پئیں، اس سے بڑی خوش نصیبی اور کیا ہو سکتی ہے۔ So yes, that's it for the video۔ انشاءاللہ ملتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں ایک نئی ٹاپک کے ساتھ۔ آئی ہوپ آپ کی اس ویڈیو سے ضرور ہیلپ ہوئی ہوگی، اور آپ مجھے اور بھی ٹاپکس نیچے کامنٹ سیکشن میں بتا سکتے ہیں، انشاءاللہ میں کوشش کروں گی کہ اس پہ ویڈیو ضرور بناؤں، اپنا فیڈ بیک بھی ضرور شیئر کریے گا، اور چینل کو سبسکرائب بھی کریے گا، لائک کریے گا، شیئر کریے گا، تاکہ آپ بھی اس چیز میں صدقہ جاریہ آپ کے لیے بن سکے، کیونکہ جب بھی ہم کوئی خیر کی بات شیئر کرتے ہیں، لوگوں تک پہنچاتے ہیں، کسی کو تسلی مل جائے، کوئی نئی چیز سیکھ لے، تو اس میں بے شک آپ بھی اس ثواب میں حصے دار ہیں، اور ہم سب کو مل کے دین پھیلانا ہے اور سیکھنا ہے نا، تو اتنی کوشش تو ہم سب ہی کریں گے انشاءاللہ۔ اللہ حافظ، جزاک اللہ خیر۔